अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद रमज़ान द दौड़ा और आप देख रहे हैं बज़म टीवी यूट्यूब चैनल। आज की इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो में बताऊंगा कि पैगंबर आसिया ने तौरात में सीला के लोगों को खुशी के नारे की बशारत क्यों दी और फ़लस्तीन के यहूदियों ने हज़रत आसिया की तौरात की इस बशारत के मुताबिक फ़लस्तीन से हिजरत करके मदीना क्यों आबाद होने लगे और सीला के लोग कौन थे और कहाँ रहते थे, और यहूदी जो अरबों को डराते थे कि हमारा नबी आने वाला है। जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में नबूवत का ऐलान किया तो यहूदी अपनी किताब तौरात की बात से क्यों मुकर गए और यहूदियों को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आमद का पता कैसे था। तो नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में इन तमाम सवालात के जवाब देने लगा हूँ। तो नाज़रीन इकराम, चैनल को कर लें सब्सक्राइब और करते हैं वीडियो स्टार्ट। दोस्तों, जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे तो किसी वाक़े में यहूदियों का जिक्र नहीं हुआ, और जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने गए तो वहाँ बहुत पहले से ज़्यादा यहूदी आबाद थे। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि मदीने में इतने यहूदी कैसे आबाद हुए, क्योंकि यहूदियों को 1000 साल पहले मालूम था कि बहुत जल्द मदीने और इसके आसपास एक नबी आने वाला है। एक दफ़ा 3 चरवाहे फ़लस्तीन के पहाड़ों में घूम रहे थे कि उन्हें एक सुनसान पहाड़ दिखाई दिया। वो इसमें दाखिल हुए और उन्हें दूर से 2 जार दिखाई दिए। उन्होंने जार को खोला तो जार के अंदर से पुराने ज़माने के औराक और स्क्रोल थे। उन्होंने जार को बाज़ार में बेच दिया। वहाँ से ये स्क्रोल एक अमेरिकी साइंटिस्ट के हाथ लग गए, जिसको मालूम हो गया कि ये औराक यहूदियों की आसमानी किताब तौरात के हैं। ये किसी अजीब स्टाइल से लिखे गए थे, आज की तौरात से बिल्कुल मुख्तलिफ थे। इस साइंटिस्ट ने जॉन सी ट्रेवर्ड ने इन पेपर को उस ज़माने के सबसे पुरानी तौरात जो 1800 साल पुराना था उसके साथ मुवाजना किया। इन दोनों तौरात के स्टाइल और अंदाज़ एक जैसा था। जिस कागज़ पर तौरात लिखी गई थी उस कागज़ का कार्बन डेटिंग की कि ये कितने पुराने ज़माने के हैं तो पता चला कि 2200 साल पुराने थे। ये तौरात के औराक जो फ़लस्तीन के चरवाहे को मिले थे तो ये तौरात हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पहले की थी। ये मुकम्मल तौरात तो नहीं थी, अलबत्ता तौरात के बाब मिलते जुलते थे। इस औराक के पहले सफ़र पर यहूदियों ने पैगंबर आसिया का जिक्र है, जिसको ईसाई और मुसलमान दोनों सच्चा नबी मानते हैं। इस पैगंबर आसिया ने चंद बशारतें पेश की कि दुनिया में क्या क्या होने वाला है। पहली बशारत जो कि लिखी हुई थी कि वो ये थी कि अभी तो तख्त नसर हमारे ऊपर जुल्म कर रहा है, लेकिन बहुत जल्द एक शख्स इसकी हुकूमत को तबाह कर देगा और यहूदियों को उनके इलाके में आबाद करेगा। ये बशारत इस तौरात से 300 साल पहले पूरी हो चुकी है, साइरस द ग्रेट की शक्ल में, जो कि एक ईरान का ताकतवर बादशाह था, जिसको आज मॉडर्न स्कॉलर जुल्करनैन समझते हैं। इस तौरात की दूसरी बशारत ये थी कि यहूदी मदीने और इसके इर्द गिर्द आबाद होने लगे। इस दुनिया के सबसे पुरानी तौरात की पेशगोई कुछ ऐसी है, देखो मेरा ग़ुलाम जिसे मैं कायम रखता हूँ और अपनी रूह को इसमें डालूँगा और दुनिया में इंसाफ कायम करेगा। जब तक वो ज़मीन पर इंसाफ कायम ना करे वो पीछे नहीं हटेगा और ना ही उसे कोई कुचल सकेगा और ना ही बुतों को अपनी तारीफ छीनने नहीं दूंगा। और जिन इलाकों में कायदार लोग रहते हैं खुश हो जाएं, कायदार कायदार। सिला के लोग पहाड़ के ऊपर चढ़कर चीख चीख कर खुशी के नारे लगाएंगे। सबसे पहले क्या गया कि कायदार के लोग खुशियाँ मनाएंगे। कायदार कौन है और ये कहाँ हैं? कायदार हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे कायदार था।
اس قیدار کے بچوں نے عرب میں ایک بہت بڑی سلطنت قائم کی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بیٹے قیدار کی نسل میں سے ہیں۔ اس پیش گوئی میں دوسرا ذکر بتوں کا ہے۔ اس زمانے میں عرب لوگ بتوں کی پوجا کرتے تھے۔ اب اس سے یہ بات کلیئر ہو گئی کہ پیغمبر عرب میں آئے گا، اور پیغمبر آسیہ نے جو دوسری بات کی ہے کہ سیلا کے لوگ پہاڑ پر چڑھ کر خوشیاں منائیں گے، یہ سیلا لفظ تورات میں اس طرح لکھا گیا ہے، اور اب یہ سیلا عرب میں کہاں ہے؟ گوگل کا نقشہ آپ کے پاس ہوگا، گوگل نقشے پر عرب سیلا لکھیں اور سرچ کر کے دبائیں، آپ اس پہاڑ پر پہنچ جائیں گے۔ یہ پہاڑ آج بھی مدینہ میں ہے اور مسجد نبوی سے 500 میٹر کے فاصلے پر ہے۔ پیغمبر آسیہ نے کہا کہ سیلا کے پہاڑ پر چڑھ کر خوشی مناؤ۔ یہ سب کچھ تورات میں لکھا تھا اور یہودیوں کو پہلے سے معلوم تھا۔ یہودیوں کا خیال تھا کہ عرب میں جب ہمارا نبی آئے گا تو سیلا پہاڑ پر چڑھ کر ہم خوشیاں منائیں گے، اس لیے یہودیوں نے مدینہ میں آباد کاری کی، لیکن وہ کسی اور علاقے میں آباد ہو سکتے تھے، لیکن یہودیوں نے تورات کے مطابق مدینہ میں آباد ہونے لگے۔ یہودیوں کو ان کا اندازہ ہو گیا تھا کہ بہت جلد عرب میں ایک پیغمبر آنے والا ہے۔ آہستہ آہستہ بہت سارے یہودی فلسطین سے ہجرت کر کے مدینہ آباد ہونے لگے، اور اس امید پر کہ کاش ہم اس پیغمبر کو دیکھ سکیں۔ ایک دفعہ یہودی اور رومن کی لڑائی کے بعد بہت زیادہ یہودی مدینہ اور اس کے آس پاس جمع ہونے شروع ہو گئے، اور خیبر جو مدینہ کے سب سے زیادہ نزدیک شہر سمجھا جاتا ہے، اس کو ہیڈ کوارٹر بنا لیا۔ مدینہ کے عربی اور یہودیوں کی عقل اور کاروبار طریقے سے بے حد متاثر ہوئے۔ آہستہ آہستہ مدینہ میں یہودی بڑھنے لگے، اور مدینہ میں یہودیوں اور عربوں کی لڑائیاں ہونا شروع ہو گئیں، اور ہمیشہ یہودی مدینہ کے عربوں کو کہتے تھے کہ آج تم نے جو ظلم کرنے ہیں کر لو، مگر جب ہمارا نبی آئے گا تو ہم بھی آپ کو نہیں چھوڑیں گے اور چن چور کر آپ لوگوں سے بدلہ لیں گے۔ عربوں کو ڈر لگتا تھا کہ حقیقتاً ان کا نبی آ کر ہمیں ختم نہ کر دے۔ مدینہ میں یہودی جنریشن ٹو جنریشن عربوں کو ڈراتے رہتے، جس کی وجہ سے مدینہ والوں کو یقین ہو گیا تھا کہ بہت جلد کوئی نبی آنے والا ہے۔ اس دوران ایک صحابی مصعب بن عمیر مکہ سے مدینہ آئے۔ اس نے مدینہ میں آ کر لوگوں کو اسلام کی تبلیغ کی اور کہا کہ مکہ میں ایک عربی پیغمبر آیا ہے جس کی بات کوئی نہیں مانتا، اور مدینہ کے لوگ حیران ہو گئے کہ یہ وہی پیغمبر ہے جس سے یہودی ہمیں بار بار ڈراتے تھے۔ مدینہ والوں نے فوراً سب سے پہلے اسلام قبول کیا، اور یہودیوں کو جب اس بات کا علم ہوا کہ ہمارا پیغمبر تو عربوں میں آ گیا ہے تو یہودی فوراً مکر گئے اور کہا کہ یہ پیغمبر ہمارا نہیں۔ لیکن پھر بھی کچھ یہودیوں نے اسلام قبول کر لیا اور اسلام کے لیے اپنی جان کا نذرانہ بھی پیش کیا، اور تورات میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو کہا گیا، جو یہودی مسلمان ہو چکے تھے، یہ بھی یہودیوں نے دریافت کیا، کہ اس لیے کہ حضرت سلیمان فارسی کو مدینہ مشن کے لیے بھیجا تھا۔ لیکن پھر بھی یہودی جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننے سے منکر ہو گئے، جس کو ملنے کے لیے یہودی فلسطین چھوڑ کر مدینہ آئے تھے اور آباد ہوئے تھے، یہودیوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مشکلات پیدا کرنی شروع کر دیں اور خیبر کو اپنا ہیڈ کوارٹر بنا لیا۔ مسلمانوں نے خیبر کو فتح کر کے یہودیوں کی طاقت کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا، اور پورے عرب میں اسلام پھیل گیا۔